अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक एंड अदर वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। जो लोग इस दुनिया से चले गए हैं अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए, और जो लोग ज़ेर इलाज है अल्लाह पाक उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे। तो दोस्तों, जिस सीरीज़ का हमने स्टार्ट किया हुआ है, जिसकी एक वीडियो आपने देखी, ये कहानी है 2022 फ्लड की। उस फ्लड में तो पाकिस्तान का काफ़ी सारा हिस्सा तबाह हुआ, और उस तबाही में एक ऐसा गांव भी था जिसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा, बहुत ही ज़्यादा। उस गांव की कहानी आधी आप सुन चुके हैं, और उसी सीरीज़ का ये पार्ट 2 है। जैसे कि आप जानते हैं, पहले सीरीज़ में हमने जहाँ पे जिस बंदे का घर गिरा, जिसको चोट लगी, उसको अभी ये पता चल गया था कि ये बारिश रुकने वाली नहीं है और यहाँ से निकलना ही बेहतर है। तो उन्होंने डिसाइड किया, सबसे पहले अपने मवेशी निकाले। मवेशी निकालने के बाद जब उन्होंने उस रास्ते से क्रॉस कर दिया, वो रास्ता जो सिर्फ एक ही था पूरे गांव के बीच, जिसके दोनों साइड पे एक नहर थी, मिट्टी का तालाब था दोनों साइड से, और उसके बिल्कुल सेंटर से वो रास्ता था, और वो ही वाहिद रास्ता था जिससे गांव वालों का आना जाना है। वही गांव वाले उसी रास्ते को यूज़ करके शहर तक जाते हैं, और शहर से फिर गांव अपने घरों तक इसी रास्ते से आते, और दूसरा कोई रास्ता नहीं है। तो बात कुछ यूं है, जब उनको पता चल गया कि भाई ये बारिश रुकने वाली नहीं है, अगर और ज़्यादा टाइम हम यहाँ रुके तो मामला और बद से बदतर हो सकते हैं। तो उन्होंने सबसे पहले अपने मवेशी निकाले। उसके बाद जो थोड़ा बहुत उनको सामान ये लगा कि हम ये उठा सकते हैं, निकाल सकते हैं, और उन्होंने वो सामान घर से निकाल के सिर्फ बाहर दहलीज पे ही रखा कि एक और कमरा गिर गया। उनको समझ नहीं आ रहा था कि कौन सी चीज़ निकालनी है, कौन सी चीज़ छोड़नी है, या सारी चीज़ें ही छोड़नी है। उनको कुछ आइडिया नहीं था। तो उन्होंने बेहतर यही समझा कि जो चीज़ें बहुत ज़्यादा कीमती हैं, लेट सपोज गोल्ड हो गया, अदरवाइज़ कोई पैसे हो गए, कुछ भी ऐसी वैसी चीज़ जो भारी ना हो, जो हम ईजीली इस सुनामी से उसको निकाल पाएँ। बाकी तो कोई चीज़ नहीं निकलने वाली। जहाँ पे रास्ते ही ख़त्म हो चुके हों, जहाँ पे जीने की उम्मीद ही ख़त्म हो चुकी हो, जहाँ पे सिर्फ ये नज़र आ रहा हो कि हर तरफ पानी है, रास्ते ख़राब होते जा रहे हैं, आगे पता नहीं क्या से क्या हो सकता है, किसी को कोई आइडिया नहीं था। तो उनको जो भी चीज़ें उस टाइम पॉसिबल लगी कि ये हम उठा सकते हैं, वो चीज़ें उन्होंने उठाई और वहाँ से निकलना शुरू हुए। तो उस बूढ़े आदमी की कहानी में सबसे बड़ा ट्विस्ट यह है कि हम थोड़ा बहुत सामान निकाल के बाहर ही आए हैं, पीछे से पूरा घर ही गिर गया जी। शायद अल्लाह पाक ने सिर्फ उस घर को मतलब इतनी देर इसलिए खड़ा रखा ताकि ये थोड़ा बहुत सामान निकाल सके। अगर ये थोड़ी भी देर करते, अगर वो अंदर ही होते घर के, तो उसका रिजल्ट कुछ और ही होता। बहरहाल ये जो मनाजर थे ये बहुत सारे लोगों ने देखे। कुछ लोगों से जब आप ये पूछते हो इस टाइम कि वो क्या मंजर थे, थोड़ा फ्लड के बारे में बताएं, वो क्या सिचुएशन थी, तो शायद आज भी लोग उस फ्लड के बारे में बताना भी नहीं चाहेंगे और बता भी नहीं पाएंगे। रीज़न क्या है? क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा दर्द है, परेशानी है, एक मौत का आलम है। तो अल्लाह पाक ऐसी सुनामियों से, ऐसी तबाहियों से सबको हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो उस बूढ़े ने ये कहा कि हमसे जो हुआ वो हमने सामान निकाला। सामान निकालने के बाद जब हम बाहर आए, सामान निकल गया, घर गिर गया, चलो ये तो हुआ। अभी सबसे बड़ा मसला था उस रास्ते को क्रॉस करना। वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक रास्ता था, क्योंकि दोनों साइड से 7-8 फुट का पानी,
اور اس کے سینٹر سے ایک کچا راستہ جو کہ بالکل پانی کے اندر ڈوبا ہوا ہے، یعنی کہ 1.5 فٹ پانی اس راستے کے اوپر بھی ہے. تھوڑا سا بھی پاؤں ادھر ادھر پھسلتا ہے، موت تو پھر برحق ہے، وہ تو پھر آئے گی. تو اس بوڑھے کو جو جوان لڑکے تھے انہوں نے اوپر اٹھایا، جس کو چوٹ لگی تھی سر پہ اٹھایا ہے، جیسے تیسے کر کے اس کو آدھے راستے تک لے کر آئے، پھر اس کو پانی میں اتارا ہے، پھر اٹھایا ہے، پھر اس طرح کر آگے کوئی آدھے گھنٹے میں وہ چھوٹا سا راستہ انہوں نے کراس کیا. اور اس کے بعد کچھ غوطہ خور بھی تھے ان میں 1-2 لڑکے، جو کچھ چیزیں ایسی ہے جو پانی میں ڈیمیج نہیں ہو سکتی، خراب نہیں ہو سکتی، جیسے کہ گولڈ ہو گیا وہ خراب نہیں ہو سکتا، تو وہ ایزیلی لے کر آ سکتے تھے. تو انہوں نے وہ سامان نکالا. باقی اناج وغیرہ یا پیسے وہ بھی اگر بھیگ جاتے تو خراب ہی ہو جاتے، تو یہ چیزیں پاسبل بھی نہیں تھی. یعنی کہ کچھ ایسا منظر جس میں اگر کچھ اٹھانا چاہیں تو اٹھا نہیں پاتے، کسی کو بچانا چاہیں تو بچا بھی نہیں پاتے، کیونکہ ہر انسان کو اپنی لگی ہوئی تھی. ہر انسان کو یہ نظر آ رہا تھا کہ زندگی بچ جائے، اس کے بعد جو چیزیں گئیں وہ واپس آ سکتی ہیں، کیونکہ انسان تو پوری زندگی محنت کرتا ہے نا. ابھی دیکھیں ایک چھوٹی سی مثال اس پہ مجھے یاد آئی ہے. ہم جب فصل کاشت کرتے ہیں، فصل کاشت کرنے کے بعد اس پہ جی جان سے محنت کرتے ہیں، اپنا پیسہ لگاتے ہیں، اپنا ٹائم لگاتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے. اور فصل کب آتی ہے؟ 6 مہینے کے بعد. اور 6 مہینے کے بیچ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، یہ تو کوئی نہیں جانتا نا. وہ صرف یہ جانتا ہے کہ میں نے زمین بنائی ہے، اس پہ کھیڑی باتی کی ہے، اور اس میں اناج ڈالا ہے، محنت کی ہے، پوری رات جا کر پانی دیا ہے، سارا کچھ ہو گیا، ٹھیک ہے، فصل تیار بھی ہے. اور تیار فصل میں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے. برا وقت اور اچھا وقت بتا کر نہیں آتے، دونوں بن بلائے مہمان ہوتے، کبھی بھی آ سکتے ہیں. پر ایک بات طے ہے، اگر برا وقت آیا ہے تو اس کے اوپر خوشی بھی آنی ہے. یہ دونوں کا جوڑ ہے. برا وقت آ کے گزر گیا، اس کے بیک میں خوشی ہی آنی ہے، اس کے بعد برا وقت نہیں آنا، پھر خوشی آتی ہے. ہم مسلمان ہیں، الحمدللہ ہمارا اس چیز پر ایمان ہے. ویسے بھی کہتے ہیں کہ غم کے بعد خوشیاں ہیں. اگر خوشیاں ہیں تو خوشیوں کے بعد پھر غم بھی ہے. تو ہمیشہ اچھے کی امید رکھنی چاہیے. تو بھائی یہ تھا ایک چھوٹا سا واقعہ جو صرف گھر سے اور اس راستے سے کراس ہونے کا تھا. وہ راستہ کراس ہو گیا، اس کے آگے منزل اور باقی ہے، جو ہمارے بہت بڑے شہر، پاکستان کے سب سے بڑے شہر جس کو روشنیوں کا شہر بھی کہتے ہیں، اور اس بوڑھے کی کہانی اس شہر تک ہے. اور بیچ میں جو ہوا آپ سنیں کہ دنگ رہ جائیں گے کہ اس بندے نے سروائیو کیا کیسے ہے، خود کو، اپنی فیملی کو کس طرح بچا کے وہ اس شہر تک پہنچا ان دنوں جس میں کوئی بھی انسان کسی کی ہیلپ اگر کرنا بھی چاہ رہا ہو تو نہیں کر پا رہا تھا. تو ملتے ہیں اسی سیریز کی ایک نئی ویڈیو میں، اور اسی ٹاپک کو آگے کنٹینیو کریں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا اپنا. اللہ حافظ.